बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ हो। वीडियो का बेशतर कंटेंट बहुत ज़रूरी है कि वो आप तक पहुँचे, वो ख़बरें पहुँचें, वो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचे कि दर हकीकत इस वक्त चल क्या रहा है। उसमें बग़ैर किसी तमहीद के मैं सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ुसूसन इमरान खान साहब से मुतल्लिक़ बताऊँ तो बहुत से चैलेंजेस का सामना है। शेर अफजल मरवत आपको पता हालिया सीनियर नायब सदर बने, उनसे मुख्तलिफ बयानात वो आके देते हैं और बताते हैं कि मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई, और उन बयानात को इमरान खान साहब से मंसूब भी करते हैं। और हालिया बयान भी उनका आया सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब से मुतल्लिक कि इमरान खान साहब के दिल से वो उतर चुके हैं, किताबों से फारिग हो चुके हैं। उन्होंने बुरा तो जाना इलेक्शन आर्मी एक्ट से मुतल्लिक, लेकिन उतना नहीं बुरा जाना जितना जानने का हक़ था। वो उम्रे पे चले गए, ये सारी बातें ना उन्हें इमरान खान साहब से मंसूब करके बताएं। रात को ना रऊफ़ हसन साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन और ऑफिशियल जो तर्जुबान है ना जी, वो मीडिया पे थे और एक इंटरव्यू दे रहे थे। उस इंटरव्यू पे ना उनसे बहुत से सवालात पूछे गए। रऊफ़ हसन साहब ने कहा कि मुझ समेत लीडरशिप में किसी एक शख्स को भी आज तक इमरान खान साहब से मिलने की इजाज़त नहीं मिली। कहते मैं तर्जुमान हूँ, मुझ समेत किसी एक लीडर को भी। मेरे पास कई अदालती अहकामात मौजूद हैं कि जिसमें मुझे इजाज़त दी गई है कि मैं इमरान खान साहब से मिलूँ, लेकिन इसके बावजूद मैं अडाला जेल के बाहर जाता हूँ, 3-3 घंटे खड़े रहता हूँ और उसके बाद हमारी मुलाकात नहीं कराई जाती। उन्होंने कहा मुझसे ये सवाल करें कि क्या शेर अफजल मरवत की इमरान खान साहब से मुलाकात होती भी है या नहीं, क्योंकि ये बात है कि इमरान खान साहब का कोई भी केस शेर अफजल मरवत नहीं लड़ रहा है। किसी प्लेटफॉर्म पे भी इमरान खान साहब का केस शेर अफजल मरवत नहीं लड़ रहा है। उन्होंने कहा ये सवाल करें। और उन्होंने कहा जो बैरिस्टर गौहर मुलाकात करते हैं इमरान खान साहब से, वो मुलाकात करने के बाद जो बाहर आते हैं उनकी वो जो हमें बातें बताते हैं, उनकी गुफ्तगू और शेर अफजल मरवत की गुफ्तगू में बहुत फ़र्क होता है। यानी वो ये बताना चाह रहे हैं कि शेर अफजल मरवत का दूसरा कैंप है। बहरहाल दूसरी तरफ शेर अफजल मरवत की मकबूलियत तेज़ी से बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। और अभी कराची में देखा हमने, अच्छा भला बड़ा शो और रिसेप्शन को कराची वालों ने दी। ये बेसिकली वो इमरान खान की मकबूलियत है, लेकिन इस वक्त वो बढ़ती भी नज़र आ रही है। तो शेर अफजल मरवत ने इमरान खान आरिफ अलवी साहब उनके साहबजादे से मुतल्लिक, इमरान खान साहब ने उनको टिकट देने से मुतल्लिक भी इख्तलाफ किया था। यहाँ तक बातें बोली जो फिर उनके आरिफ अलवी साहब के बेटे ने लंबा चौड़ी तरदीद कर दी कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है। लेकिन बहरहाल ये सारे चैलेंजेस हैं। सारी बात है, जब घर का सरबराही अंदर बंद कर दिया जाए तो फिर जिसका जो बनता है वो उसके नाम से मंसूब करते हैं। तो मैं इसमें रऊफ़ हसन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल तर्जुमान है, मैं उनकी स्टेटमेंट को ऑथेंटिक जानूंगा आज के बाद। तो मेरी आपसे भी यही रिक्वेस्ट होगी। ठीक है जी, इधर ये तो हो गया। दूसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ज़ाहिर बात है जिसने जितना ज़ोर डाल ले, निशान भी ले लिया, और इसके अलावा पार्टी डिलिस्ट हो गई, लेकिन अभी भी तसल्ली नहीं है। इसके बावजूद ये सिलसिला रुका नहीं है। ख़बर ये है कि टोटल हैं 54 अफराद। लाहौर हाई कोर्ट का इलेक्शन ट्रिब्यूनल है, उसने 54 अफराद के जो हैं फ़ैसले महफूज किए हुए हैं कि इनके कागजात नामजदगी मंजूर होने हैं या नहीं होने हैं। और इंतहा ये कि इन 54 में से एक शख्स भी पीपल्स पार्टी से नहीं है, एक शख्स का ताल्लुक भी नून लीग से नहीं है। ये 54 के 54 जो कैंडिडेट है ना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। अब लेवल प्लेइंग फील्ड की इंतहा चेक कर लें। काश काजी फाइज जैसा साहब कोई चीज़ नज़र आ जाए। ये बहुत बड़ा, क्या बोलूँ, सख्त लफ्ज़ है, बहुत बड़ा मेरा ख्याल है कि जिसमें यह कह दिया कि लेवल प्लेइंग फील्ड की हम आपके सामने दरख्वास्त ही नहीं रखते। आपके पास है ही, आप पे एतमाद ही नहीं है। हम आपको उस काबिल ही नहीं समझते कि हमारी लेवल प्लेइंग फील्ड की, आपने हमारी फील्ड ही उड़ा दी। ये कोई छोटी चीज़ नहीं है। पता नहीं कुछ लोगों को नींद कैसे आती होगी, लेकिन किसी के लिए भी ये कहना कि सुप्रीम कोर्ट से अपनी दरख्वास्त वापस ले ले, ये कह के कि भाई हमें एतबार ही नहीं है आपके ऊपर, पाकिस्तान की सबसे कोई भी जमात का बंदा हो, चाहे पीपल्स पार्टी का हो, नून लीग का हो, पीटीआई का हो, ये कह के अपनी दरख्वास्त वापस ले ले, मेरा ख्याल है इससे बड़ा ना अदलिया के ऊपर तमाचा नहीं होगा। तो ये देखिए आप, 54 अफराद हैं, 54 के 54 का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। शाह महमूद कुरैशी इसमें है, सनम जावेद इसमें, दीगर कई अफराद हैं, तमाम के फैसले महफूज करके रखे हुए हैं। जब जैसे हुक्म होगा उस तरह फैसला दिया जाएगा।
جس سے متعلق جو ایسی گائیڈ لائن ہوگی اس کے متعلق دیا جائے گا. وہ ایک بہت بڑی چیز ہے. تو اگلوں کو فیصلہ کرنے میں بھی تو بڑی دیر لگتی ہے نا, ایک بہت بڑی فہرست ہے. تو یہ چیزیں نوٹ تو ہو رہی ہیں, تاریخ بھی لکھی جا رہی ہے, حصہ بھی بن رہی ہے, ریکارڈ پر بھی آ رہی ہے. کبھی نہ کبھی تو یہ چیزیں سامنے آئیں گی نا. پہلا مجھے تو ہمیشہ سے اس دن کا ضرور انتظار ہوتا ہے جب چیزیں سامنے ضرور آئیں. ہاں, نون لیگ کی ہوا ہے, بنائی ہوئی ہے اور بڑی تگڑے طریقے سے بنائی جا رہی ہے. پہلی ہیڈ لائنز اور پورے پیکیجز, میں پرائم ٹائم میں نہیں دیکھ رہا. یہ سب چیزیں تو خیر چل رہی ہے. تو لیکن اس کے ساتھ ساتھ پارٹی کو چھوڑنے کا سلسلہ بھی جاری ہے. سمیرہ ملک نے کل ریزائن کر دیا جی, حالانکہ ان کے خاندان کے کسی بندے کو بھی ٹکٹ نہیں دی. تو ظاہری بات ہے جس کو ٹکٹ نہیں دی اس نے اپنا تو معاملہ دیکھنا ہی دیکھنا ہے. لیکن مجھے حیرانگی ہوئی مری سے. مری میں ٹکٹوں کی تقسیم پر شدید اختلافات ہیں. شاہد خاقان عباسی کے بعد ایک بڑا استعفیٰ ہے. نائب صدر ہیں پنجاب کے مسلم لیگ نون کے راجہ عتیق سرور, انہوں نے استعفیٰ دے دیا. وہ کہتے ہیں پارٹی میں قربانیوں کی جگہ کسی کی نہیں. ٹھیک ہے, مریم نواز کی کنیزوں نے پارٹی کو تباہ کر دیا. پہلے ایک حلقہ کہتا تھا مریم نواز نے پارٹی کو تباہ کر دیا. اب یہ حلقہ ہے کہ مریم نواز کی کنیزوں نے, کنیز خاتون ہوتی ہے, ایک تو مریم اورنگزیب ہو گئی, باقی کا میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن بہرحال ان کی کنیزوں نے پارٹی کو تباہ کر دیا. بہت بڑا الزام ہے, بہت بڑا الزام ہے. تو انہوں نے کہا پارٹی نے حلقہ 6 کی ٹکٹ 7 کو دے کے مری کی توہین کی ہے, یہ لفظ کہہ کر انہوں نے استعفیٰ دیا. تو یہاں صورتحال اس طرح ہے. دوسرا ایک ماضی کا معاملہ ہے, شاہ محمود قریشی صاحب نے خود ہی ریویل کروایا ہے. ٹھیک ہے جی, یاد ہے آپ کو جب یہ 9ویں پہ گرفتاریاں ہوئی تھی تو فواد چودھری اور عمران اسماعیل صاحب شاہ محمود قریشی صاحب سے ملے تھے, باہر آ کر پریس کانفرنس کی تھی. تو اس پریس کانفرنس سے متعلق شاہ محمود قریشی صاحب سے جب ملاقات کی تھی نا جیل میں, تو انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب کو یہ بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف ختم ہو گئی. ان کو بتا دیا گیا تھا بڑے گھر سے کہ پاکستان تحریک انصاف ختم ہو گئی ہے, عمران خان کا فیوچر نہیں رہا, اب آپ پارٹی چھوڑ دیں. تو شاہ محمود قریشی صاحب نے چٹان کی طرح کھڑے ہوئے اور اس سلسلے میں انکار کر دیا, یعنی دباؤ ڈالا انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب پر. تو شاید یہی وجہ ہے کہ فواد چودھری صاحب کو ٹکٹ نہیں دی عمران خان صاحب نے. تو یہ تو ہے. تو اسی لیے فیصل واڈا صاحب کو آج کی ساری باتیں 6 مہینے پہلے پتہ ہوتی ہیں. اسی لیے راجہ ریاض کو آج کی ساری باتیں 6 مہینے پہلے پتہ ہوتی ہیں. اسی لیے ہر اس شخص کو وہ ساری باتیں 6 مہینے پہلے پتہ ہوتی ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب تصور کیا جاتا ہے, ان کا مورا تصور کیا جاتا ہے, ان کا شریک کار تصور کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو اسی طرح یہ چیزیں بھی ہیں. اچھا جی, ادھر جماعت اسلامی نے ایک اہم سٹیپ اٹھایا, خط لکھا ہے الیکشن کمیشن کو, اور یہی گزارش انہوں نے سپریم کورٹ سے بھی کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جس بنیاد پر پاکستان تحریک انصاف کا اپنے بلے کا نشان واپس لیا نا, جماعت اسلامی کہہ رہی ہے, حافظ نعیم صاحب کراچی کے صدر جی, سندھ کے صدر, انہوں نے کہا واپس لیا ہے, اسی بنیاد پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے بھی انتخابی نشان واپس لے لیا جائے. اور پھر دیکھتے ہیں الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ کی نظر میں لیول پلینگ فیلڈ کیا ہے. اور کراچی سے انہوں نے خط لکھا الیکشن کمیشن کو لکھا, سپریم کورٹ سے بھی یہی کہا جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں سوائے پاکستان میں جماعت اسلامی کے کوئی بھی انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرواتی. ٹھیک ہے جی, یہ چیز انہوں نے کہی ہے. تو خیر مطالبہ تو ہے, خط تو آ گیا, ریکارڈ کے اوپر چیز تو آ گئی. ادھر جیل سے عمران خان صاحب نے مزید کچھ پیغامات بھیجے, ان سے متعلق بتا دوں. سب سے پہلے انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں سے متعلق بتایا کہ وہ اوورسیز پاکستانی جو پاکستان نہیں آ سکتے ووٹ ڈالنے کے لیے, وہ روزانہ پاکستان میں 10 سے 15 خاندانوں کو کال کریں اور ان کو متعلقہ حلقے کے امیدوار اور اس کے انتخابی نشان سے متعلق بتائیں. 8 فروری تک کوئی بھی چین سے نہیں بیٹھے گا, اور یہ تاریخ میں پہلی بار ہوگا کہ ووٹر امیدوار کو ڈھونڈے گا, نہ کہ امیدوار ووٹر کو. یہ خان صاحب نے میسج بھیجا ہے. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.